बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं आइल्स पे। आइल्स है क्या? आइल्स किस चीज़ का मुखफ़फ़ है, यानी इससे क्या बनता है, इसका क्या मतलब है? आइल्स का मतलब है इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश टेस्टिंग सिस्टम। ये किस काम आता है अगर आइल्स का हम कोर्स करें? बुनियादी तौर पे ये दो तरह का काम करता है। एक वो लोग जो यूरोप, अमेरिका, कनाडा तालीम के लिए जाना चाहते हैं, उस पर्पज़ के लिए भी आइल्स सम टाइम कंपलसरी है और सम टाइम नहीं है। दूसरा इसका बड़ा पर्पज़ है कि आप यूरोप, अमेरिका, कनाडा के अंदर जा रहे हैं, चाहे आपकी शादी हुई, चाहे आप विज़िट वीज़ा पे जा रहे हैं, स्पाउस वीज़ा पे जा रहे हैं या किसी भी तरह, तो आपको ये लैंग्वेज आनी चाहिए। इंग्लिश आप जानते हैं इंटरनेशनल लैंग्वेज है, पूरी दुनिया में बोली और समझी जाती है। लेकिन आइल्स का कोर्स हम कैसे करेंगे, कहाँ से होगा, इसकी फ़ीस क्या है, पाकिस्तान से जाने वालों के लिए रिक्वायरमेंट क्या है, इन तमाम सवालात के जवाबात आपको इस वीडियो में मिलेंगे। अब पाकिस्तान के अंदर आइल्स कैसे करेंगे, इसके क्या लवाज़मात हैं वो बताता हूँ। पाकिस्तान के अंदर ब्रिटिश हाई कमीशन काम करता है, स्पेशली बरतानिया के लिए। तो आपको ब्रिटिश कौंसल के साथ जो है वो एक टेस्ट देना पड़ता है कि मेरी जो इंग्लिश है वो रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग इतनी अच्छी है कि अगर मैं यूके में पढ़ने के लिए जा रहा हूँ या मेरी शादी हो चुकी है, मैंने फ्यूचर में वहाँ सेट होना है, तो आइल्स का टेस्ट आपको कंपलसरी है, पास करना पड़ेगा। इसके लिए ब्रिटिश कौंसल की जो अभी दिसंबर 2022 तक फ़ीस थी वो तकरीबन 45,000 रुपये पाकिस्तानी बनती है। ये याद रखिए कि ब्रिटिश कौंसल में ये फ़ीस आपको जमा करानी पड़ती है पाकिस्तान के अंदर। फिर इसके बाद आप अपना आइल्स का टेस्ट देते हैं, पास करते हैं, वो आपको एक सर्टिफिकेट जारी करते हैं कि हाँ ये बंदा इंग्लिश के अंदर इतना समझ बूझ रखता है, बोल सकता है, पढ़ सकता है, लिख सकता है और सुन सकता है। अब आइल्स होगा कहाँ से, इसके क्या बुनियादी लवाज़मात हैं? आइल्स के 4 बुनियादी मॉड्यूल्स हैं। 4 बुनियादी मॉड्यूल्स वो ये हैं: रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग। बोलना, सुनना, लिखना और पढ़ना, ये चारों पे आपकी यकसां ग्रिप होनी चाहिए। अब पूरी दुनिया से जो कैंडिडेट ट्रैवल करते हैं, चाहे वो बिज़नेस पर्पज़ से हो, चाहे वो शादी की बुनियाद पे जा रहे हों या फिर वो स्टडी की गर्ज से जा रहे हों, उनके लिए आइल्स ज़रूरी होता है। मुख्तलिफ़ इदारे पाकिस्तान के अंदर आइल्स का कोर्स कराते हैं। कई प्राइवेट अकेडमीज़ खुली हुई हैं जो अपनी फ़ीसेस लेती हैं और 4 बुनियादी मॉड्यूल्स पे आपको काम करवाती हैं। उम्मीदवार को तैयार इस हिसाब से किया जाता है कि जब वो ब्रिटिश कौंसल का टेस्ट दे तो वो टेस्ट उसका पास हो जाए। आइए पहले मॉड्यूल का जायज़ा लेते हैं, राइटिंग से ले लेते हैं। क्या आपको इतनी अच्छी इंग्लिश लिखनी आती है प्रॉपर, यानी स्पेल्स आपके स्पेलिंग ठीक हो, आप ग्रामेटिकली करेक्ट लिखें, आपको कोई एप्लीकेशन लिखनी पड़ जाए, कोई लेटर लिखना पड़ जाए या फ्यू लाइंस इंग्लिश के अंदर लिखनी पड़ जाए, तो आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी हों, उसके अंदर गलतियां ना हो, आपके स्पेलिंग्स की मिस्टेक ना हो, आप प्रॉपर जो है वो लिखने के काबिल हों। ये हो गया आइल्स का पहला मॉड्यूल। दूसरा है राइटिंग के बाद है रीडिंग, कि क्या आपके सामने इंग्लिश न्यूज़पेपर पड़ा हुआ है, आप उसे पढ़ सकते हैं। आप यूके, अमेरिका या किसी कनाडा ऐसे मुल्क में हैं जहाँ इंग्लिश है, तो आपके घर कोई लेटर आ जाता है, कोई इंग्लिश में लिखी चीज़ आ जाती है, तो आपकी राइटिंग कितनी अच्छी है, आप टू द पॉइंट जो है वो पढ़ सकते हैं, आपका एक्सेंट कितना ठीक है, और जो इंग्लिश आपने पढ़ी, एक पेज है, लेटर है, एप्लीकेशन है, क्या उसका मतलब आपको समझ आया कि क्या कहा जा रहा है आपको इंग्लिश में। तो दूसरा जो मॉड्यूल काम करता है वो राइटिंग का है। अब तीसरे मॉड्यूल पे आ जाएं, वो है स्पीकिंग, कि जब आप बाहर निकलेंगे, आप शॉपिंग सेंटर्स में जाएंगे, आप रेलवे स्टेशन जाएंगे, आप एयरपोर्ट जाएंगे, आप जो है वो किसी भी जगह
یورپ میں، UK میں، امریکہ، کینیڈا میں کہیں بھی باہر نکلیں گے تو آپ کی لینگویج ڈیفینیٹلی انگلش ہوگی. تو کیا آپ جو بنیادی A لیول کی انگلش ہے وہ بول سکتے ہیں، اپنا نام پتہ بتا سکتے ہیں، دوسرا کوئی سوال کرے اس کی بات کا جواب دے سکتے ہیں، کسی سے راستہ پوچھنا ہے کہ میں نے کدھر جانا ہے، فلاں بلڈنگ کہاں پہ ہے، فلاں کام کیسے ہوگا، تو یہ جو تھوڑی سی بنیادی انگلش ہے سپیکنگ کی، یہ بھی آپ کو کلیئر ہونی چاہیے. یہ تیسرا موڈول ہے. اور اس کا چوتھا موڈول جو ہے آئلٹس کا وہ ہے لسننگ. اب آپ سن رہے ہیں، خاموش ہیں، نہ آپ بول رہے ہیں، نہ لکھ رہے ہیں، نہ کچھ کر رہے ہیں، لیکن چوتھا موڈول سب سے زیادہ امپارٹنٹ ہے کہ آپ مثلا ایک شخص جو ہے وہ پاکستان سے اٹھ کے UK چلا جاتا ہے، وہاں تو 24 گھنٹے انگلش بولی لکھی پڑھی اور سمجھی جاتی ہے، وہاں کا ایکسنٹ جو ہے وہ ایشین ایکسنٹ سے بڑا ڈیفرنٹ ہے. تو جب کوئی مجھ سے مخاطب ہوگا، کوئی بات کرے گا، کوئی سٹوری، کوئی قصہ کہانی مجھے سنائے گا، تو کیا مجھے وہ بات سمجھ آ جائے گی؟ تو ان چاروں موڈولز پہ جب کوئی بھی اسٹوڈنٹ آئلٹس میں ایڈمیشن لیتا ہے، پرائیویٹ اکیڈمیز ہیں جو تیاری کرواتی ہیں، اس کے بعد آپ نے برٹش کونسل میں جا کے اپنا ٹیسٹ دینا ہوتا ہے. وہاں ٹیسٹ میں بھی آپ کے ساتھ سم ٹائم تو ایک ڈمی امیدوار بٹھایا جاتا ہے، سم ٹائم جو ٹیسٹ لینے والا ہے مثلا گورا ہی ہوگا تو وہ آپ سے انگلش میں بات کرے گا، بنیادی چیزیں پوچھے گا، تو وہ دیکھ لے گا کہ آپ کی انگلش کتنی بہتر ہے. لکھنے پڑھنے میں آپ کے سامنے کوئی پیج رکھ دیا جائے گا کہ یہ ذرا پڑھیں، بتائیں اس کا کیا مطلب ہے. اسی طرح سننے میں چاروں موڈولز پہ آپ نے کام یکساں کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ انگلش کو بیٹر امپروو کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ CNN کو ضرور دیکھیں. CNN پہ جو نیوز آتی ہیں وہ ورلڈ وائڈ ہوتی ہیں، بڑی کوالٹی والی نیوز ہوتی ہیں، پوری جو ہے دنیا کی مختلف خبریں، چاہے اکنامکس سے ہوں، کووڈ سے ریلیٹڈ ہوں، معیشت سے ریلیٹڈ ہوں، یعنی کہ ہر طرح کی ڈیولپنگ سٹوریز CNN نیوز چینل پہ آتی ہیں. دوسرا بڑا چینل ہے BBC. آپ اس کو بھی ضرور جو ہے وہ دیکھیں، واچ کریں، سنیں. CNN اور BBC سننے کا اور دیکھنے کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی انگلش بہتر ہوگی، آپ کی ووکیبلری بڑھے گی، آپ کا ایکسنٹ بہتر ہوگا، آپ کو انٹرنیشنل دنیا میں کیا حالات چل رہے ہیں، حالات حاضرہ کیا جا رہا ہے، وہ سارا سمجھ آنا شروع ہو جائے گا. تو دوستو یہ ہے آئلٹس کا کورس. اس کی جو پرائیویٹ اکیڈمیز ہیں وہ اپنی اپنی فیس لیتی ہیں. جیسے ابتدا میں نے بتایا کہ برٹش کونسل کی جو پاکستان میں اس وقت فیس ہے وہ تقریباً 45,000 روپے ہے. تو یہ اسٹوڈنٹس کو بھی لازمی کورس کرنا پڑتا ہے جنہوں نے UK کی یونیورسٹیوں میں داخلہ لینا ہے. کچھ یونیورسٹیاں ایسی ہیں جو بغیر آئلٹس کے بھی ایڈمیشن آپ کو دے دیتی ہیں. اور دوسرا جو مین بڑا پرپز ہوتا ہے کہ اگر آپ کی شادی ہو رہی ہے، آپ ایشیا سے یورپ، امریکہ یا کینیڈا ٹریول کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو آئلٹس کا کورس جو ہے وہ ضروری ہے. بزنس مین کے طور پہ جا رہے ہیں، جیسے کوئی کورین یا جیپنیز جائے، چائنیز جائے، ان کے لیے بھی یہی جو ہے وہ آئلٹس کورس کرنا پڑتا ہے. آپ اپنی لینگویج جو بھی مدر لینگویج ہے اس کو چھوڑ کے یہ ثابت کریں گے کہ میں انگلش بولنے میں، لکھنے میں، پڑھنے میں، سننے میں اتنا ہی فلوئنٹ ہوں، اور اس معاشرے میں جا کر میں اجنبی نہیں رہوں گا. بولنے میں، لکھنے میں، سننے میں، پڑھنے سمجھنے میں مجھے کوئی دقت نہیں ہوگی. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. آئلٹس کے حوالے سے ہمارے آنے والے دیگر جو سیشنز کی کلاسز ہیں ان کو بھی ضرور دیکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک اور شیئر کیجیے گا. ابھی کے لیے مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.